कहां राबते से मुतालिक आपको बताएं, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक राबता किया, जिसमें मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप ने मोहम्मद बिन सलमान को मुमकिना जंगबंदी से मुतालिक आगाह किया। बड़ा और अहम राबता जिससे मुतालिक आपको अपडेट कर रहे हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का राबता हुआ है सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से। टेलीफोनिक राबता है ये, जिसमें मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। अमरीकी मीडिया ऐसा रिपोर्ट करता है कि सदर ट्रंप ने मोहम्मद बिन सलमान को मुमकिना जंगबंदी से मुतालिक आगाह किया। आगे बढ़े और आपको बताएं कि पाक अफगान सरहद पर खारदार तार हटाने के तालिबान रजीम के दावे मुस्तरद कर दिए गए। वफाकी वजारत इत्तलात और नशरियात ने वाज़ेह किया है कि अफगान रजीम और रॉ के हामी ज़राए के दावे बेबुनियाद और मन घड़त हैं। 2640 किलोमीटर तवील सरहद की हिफाजत सिर्फ पाकिस्तान कर रहा है। तालिबान ज़राए से जारी वीडियो क्लिप्स पुराने और मन घड़त हैं। पाक अफगान सरहद पर बाढ़ मुकम्मल तौर पर महफूज है। DGISPR 29 नवंबर 2025 की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सूरत हाल की पेचीदगी वाज़ेह कर चुके। बुलेटिन का आगाज अमरीकी सदर के बड़े दावे के साथ करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि ईरानी रजीम ने सीज फायर की दरख्वास्त की है। नए सदर पहले वालों से कम शिद्दत पसंद और अपने साथियों से ज्यादा समझदार और ज़हीन है। आबने हुर्मुज़ खुलेगी, आज़ाद और महफूज हो जाएगी तो जंगबंदी पर गौर करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने बात ना मानने पर ईरान को पत्थर के दौर में भेजने की धमकी दे दी। रॉयटर से गुफ्तगू में बोले, जंग खत्म करने के लिए मुआहिदा जरूरी है, ना ही हमें जौहरी मवाद की परवाह है। सैटेलाइट के जरिए निगरानी करेंगे। हमारा एक ही मकसद था कि तेहरान के पास जौहरी हथियार ना हो। नेवी और फजाइया के खात्मे के बाद मजीद रुकने की कोई वजह नहीं रही। ईरान में हमारे अभी कुछ अहदाफ बाकी हैं। जरूरत पड़ी तो वापस आकर इन अहदाफ पर हमले करेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक अमरीकी सदर कल कौम से खिताब करेंगे, जिसमें अहम ऐलानात करेंगे। जंग बंदी की कोई दरख्वास्त नहीं की। ईरान ने अमरीकी सदर के बयान को दो टोक अंदाज में मुस्तरद कर दिया। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची की भी जंग बंदी की दरख्वास्त की तरदीद। बोले, दुश्मन को सजा मिलने तक जंग जारी रहेगी। ईरान को मुआवजा मिलने तक दुश्मन के अहदाफ को निशाना बनाते रहेंगे। पासदारान इनकलाब ने कहा, आबनाए हुर्मुज़ पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है। अमरीकी सदर की मुज़ाहिका खेज नुमाइशों से कौम के दुश्मनों के लिए रास्ता नहीं खोला जाएगा। ईरानी वजारत खारजा के मुताबिक अमरीका की सिफारतकारी पर भरोसा नहीं किया जा सकता। वाशिंगटन मुज़ाकरात को मुतालिबात तस्लीम कराने के लिए इस्तेमाल करता है। जंग को अमरीका और इसराइल ने शुरू किया। तेहरान मुसल्लत की गई जंग में अपना दिफा कर रहा है। सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई मुकम्मल सेहतमंद और खैरियत से हैं। जंगी हालात की वजह से अवाम के सामने नहीं आ रहे। जबकि ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का अमरीका और इसराइल के खिलाफ मज़ाहमत जारी रखने का ऐलान। अपने पैगाम में कहा कि ईरान दोनों ममालिक के खिलाफ आयतुल्लाह खुमैनी की मज़ाहमत की पॉलिसी जारी रखेगा। मुश्तबा खामनाई ने लबनान की मज़ाहमती तंजीम हिज़्बुल्लाह की हिमायत जारी रखने का भी अज़्म जाहिर किया। इसराइल के खिलाफ मज़ाहमत को सराहा। सदर ट्रंप कह रहे हैं कि ईरान ने सीज फायर की दरख्वास्त की, मगर बरतानवी खबर एजेंसी का बड़ा दावा सामने आया है कि अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने सालिसों तक पैगाम पहुंचाया, जिसमें सदर ट्रंप ने जंग बंदी पर रजामंदी जाहिर की है। अमरीकी नायब सदर ने गुज़श्ता रोज ईरान तनाज़े पर सालिसों से बात की। इन्हें सदर ट्रंप ने निजी तौर पर पैगाम भिजवाने की हिदायत की थी। मुतालबात पूरे करो, दोबारा हमला ना करने की जमानत दो तो जंग खत्म करने के लिए तैयार हैं। ईरानी सदर ने जंगबंदी के लिए शराइत बता दी। मसूद पिज़ेशकियान कहते हैं, खलीज फारिस और आबनाए हुर्मुज़ की मौजूदा सूरत हाल दुश्मनी के इक़दामात का नतीजा है। आबनाए हुर्मुज़ सिर्फ अमरीका और उनके इत्तेहादियों के लिए बंद है। जंग में किसी भी बहाने से बैरूनी मुदाखलत के संगीन नताइज होंगे। यूरोपीय यूनियन की अमरीकी और सेहूनी जुराइम पर खामोशी अफसोसनाक करार। ईरानी सदर ने कहा कि हमारा खित्ते के ममालिक पर हमला करने का कोई इरादा नहीं था। अमरीकी फौजी अड्डे होने की वजह से हमले किए गए। अमरीकी सदर नेटो का शिराजा बिखरने पर तुल गए। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर इत्तेहादियों को निशाने पर रख लिया, कागजी शेर करार दे दिया। बरतानवी अखबार टेलीग्राफ को इंटरव्यू में बोले, यूरोप काबिल एतबार दिफाई शराकतदार नहीं रहा। नेटो से अलग होने पर गौर कर रहे हैं। आबनाए हुर्मुज़ से हमारा कोई लेना देना नहीं। फ्रांस, चीन और दीगर ममालिक को तेल चाहिए तो खुद गुजरगा खुलवाएं। अमरीकी सदर ने कहा, कौम से खिताब में नेटो के बारे में नापसंदीदगी का इजहार करूंगा।
اور امریکہ اور برطانیہ آمنے سامنے آ گئے۔ برطانوی وزیر اعظم کا ایران کے خلاف جنگ میں کودنے سے پھر سے صاف انکار۔ بولے ایران جنگ ہماری نہیں، برطانیہ کو زبردستی گھسیٹنے نہیں دیں گے۔ کیئر سٹارمر نے ڈونلڈ ٹرمپ کی نیٹو پر تنقید کو مسترد کر دیا۔ بولے آپ نے ہرمز کھلوانے کے لیے 35 ممالک متحد ہیں، اجلاس اسی ہفتے میں ہوگا۔ پاکستان کے ساتھ مل کر مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے 5 نکاتی پلان پیش کر دیا۔ چینی دفتر خارجہ کے مطابق چین اور پاکستان کو گلوبل ساؤتھ کے اہم ترین ممالک کی حیثیت حاصل ہے۔ دونوں ملک عالمی برادری میں اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ 1 ماہ سے جاری ایران جنگ کے اثرات پھیلتے جا رہے ہیں۔ مشرق وسطیٰ کی صورتحال عالمی برادری کے مشترکہ مفادات کے حق میں نہیں، اقوام متحدہ کی منشور کی بالادستی کو برقرار رکھنے پر زور دیتے ہیں۔ ایک طرف جنگ بندی کی باتیں، دوسری طرف تباہ کن حملے۔ امریکہ اور اسرائیل کی جارحیت جاری ہے۔ ایران کے صوبے آذربائیجان پر حملے میں 5 شہری شہید ہو گئے۔ تہران، شیراز، کرمانشاہ اور کراچ شہر پر بارود کی برسات۔ بول شہر میں محکمہ موسمیات کا دفتر اور ریڈار سسٹم۔ اصفہان میں فضائی حملے میں اسٹیل کمپلیکس کو نقصان پہنچا۔ ہلال احمر ایران کے مطابق طبی فرائض کی ادائیگی کے دوران اب تک 10 نرسیں شہید ہو چکی ہیں۔ ادھر اسرائیل کی بیروت پر بمباری میں مزید 11 افراد شہید اور 26 زخمی ہو گئے۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوج اور حزب اللہ کے درمیان جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ایران کا حوصلہ بلند، بھرپور جوابی وار کرتے ہوئے وسیع اسرائیل پر میزائلوں کی برسات کر دی۔ مزید 104 اسرائیلی زخمی ہو گئے۔ یمنی حوثیوں اور حزب اللہ کے بھی اسرائیل پر تاک کر وار۔ قطر کے ساحلی علاقے راس لفان کے قریب بحری جہاز پر بھی حملہ کیا گیا۔ عراق کردستان میں برطانوی آئل کمپنی کی تنصیبات شعلوں کی نظر۔ متحدہ عرب امارات میں میزائل کا ملبہ گرنے سے بنگلہ دیشی شہری جاں بحق ہو گیا۔ ایران میں دشمن کے سہولت کاری کے الزام میں 65 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ادھر جنگ میں ساتھ نہ دینے پر اسرائیل نے فرانس سے دفاعی معاہدہ منسوخ کر دیا ہے، جبکہ پولینڈ نے دفاعی نظام پیٹریاٹ سسٹم مشرق وسطیٰ بھیجنے سے صاف انکار کر دیا۔ ایران کی اہم سیکیورٹی امور پر پاکستان کے ساتھ مشاورت جاری ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے تصدیق کر دی ہے۔ بتایا امریکی نمائندے خصوصی اسٹیو وٹکوف سے براہ راست پیغامات وصول کیے، لیکن براہ راست میسیجز وصولی کا مطلب براہ راست مذاکرات نہیں ہے۔ ایران میں کسی مخصوص فریق کے ساتھ ڈائیلاگ کی خبریں درست نہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ کے مطابق امریکہ کی 15 نکاتی تجاویز پر کوئی جواب ہم نے نہیں دیا، نہ ہی اپنی طرف سے کوئی تجاویز یا شرائط پیش کی گئی ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں ایران سے براہ راست بات چیت ہو سکتی ہے، ثالثوں کے ذریعے پیغامات کا تبادلہ جاری ہے۔ جنگ ختم ہونے کے قریب ہے، آج یا کل نہیں ہوگا لیکن اختتام ضرور ہوگا۔ 5ویں ہفتے میں جنگ کی فنشنگ لائن دے سکتے ہیں۔ ایران کا ایٹمی پروگرام دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ پاکستان مشکل صورتحال سے مؤثر طریقے سے نمٹ رہا ہے، عوامی فلاح و بہبود کے لیے ضروری اقدامات جاری رکھیں گے۔ وزیر اعظم کا عزم، شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں خطے کی کشیدہ صورتحال کا جائزہ۔ وزیر اعظم نے کہا اشے خورنوش کی برآمد کے لیے جامع حکمت عملی پر پیش رفت جاری ہے۔ متعلقہ وزارتوں اور اداروں کو معیشت سمیت تمام شعبوں میں استحکام یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ کہا ایسی حکمت عملی بنائیں کہ پیداوار اور طلب و رسد کا توازن متاثر نہ ہو۔ مشرقی وسطیٰ میں ہولناک جنگ جاری ہے۔ غریب اور متوسط طبقے کو بچانے کے لیے مختلف تجاویز پر غور کیا جا رہا ہے۔ وفاق اور صوبوں میں تاحال اتفاق رائے نہیں ہو سکا۔ موٹر سائیکل اور رکشہ والوں کو سبسڈی، فیول یا کیش ریلیف فراہم کرنے کی بھی تجویز ہے۔ حتمی فیصلے کے لیے وزیر اعظم اور اسٹیک ہولڈر سے مزید مشاورت ہوگی۔ وزیر خزانہ کی زیر صدارت اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا ہے کہ وفاق تقریباً 130 ارب روپے خرچ کر چکا، مزید 25 سے 30 ارب روپے کی گنجائش ہے۔ اضافی ریلیف کے لیے صوبوں کو بھی ساتھ دینا ہوگا۔